أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शिराज़ी। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 3 का सबक नंबर 42 पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खा खड़ी ज़बर खा, लाम ज़ेर ली, खाली, दाल या ज़ेर दी, खालिदी, नून ज़बर न, खालिदीन, फा या ज़ेर फ़ी, हा अलिफ ज़बर हा, फ़ीहा, लाम अलिफ ज़बर ला, या पे यो, खा फा ज़बर खफ, यो खफ, फा ज़बर फ़ा, यो खफ़, फा पेश फो, यो खफ़फ़ो, आइन नून ज़बर अन, हा पेश हो, अन हो, मीम लाम पेश मुल, अन हो मुल, आइन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, अन हो मुल आज़ा, बा पेश बो, अन हो मुल आज़ाबु, वाव ज़बर वा, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, हा मीम पेश हम, वला हम, या नून पेश यों, ज़ा ज़बर वा, युंज़ा, रा वाव पेश रू, नून ज़बर न, युंज़रून, खालिदीन फ़ीहा, ला युखफ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाबु वला हुम युंज़रून। हमज़ा लाम ज़ेर इल, लाम लाम ज़बर लल, इल्लल, लाम ज़बर ला, इल्लल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर न, इल्लल्लज़ीन, तालिफ ज़बर ता, बा वाव पेश बू, ताबू, मीम मीम ज़ेर मीम, बा आइन ज़बर बा, दाल ज़ेर दी, मीम बादी, ज़ाल खड़ी ज़बर ज़ा, लाम ज़ेर ली, ज़ाली, काफ ज़बर का, ज़ालिका, वाव ज़बर वा, हमज़ा स्वाद ज़बर अस, व अस, लाम ज़बर ला, व अस्ला, हा वाव पेश हू, व अस्लहू, फा ज़बर फा, हमज़ा नून ज़ेर इन, फ़ा इन, नून लाम ज़बर नल, फ़ा इन्नल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़बर हा, फ़ा इन्नल्लाह, गैन ज़बर गा, फ़ा वाव पेश फू, गफू, रा रा दो पेश रुर, गफूरुर, रा ज़बर रा, गफूरुर रा, हा या ज़ेर ही, गफूरुर रही, मीम दो पेश मुन, गफूरुर रहीमुन, इल्लल्लज़ीन ताबू मिन बअदि ज़ालिक व अस्लहू फ़इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। हमज़ा नून ज़ेर इन, नून लाम ज़बर नल, इन्नल, लाम ज़बर ला, इन्नल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर न, इन्नल्लज़ीन, काफ ज़बर का, फा ज़बर फा, कफ़ा, रा वाव पेश रू, कफ़रू, बा आइन ज़बर बा, दाल ज़बर दा, बाद, हमज़ा या ज़ेर ई, मीम अलिफ ज़बर मा, ईमा, नून ज़ेर नी, ईमानी, हा मीम ज़ेर हिम, ईमानिहिम, सा मीम पे सुम, मीम ज़ा ज़बर मज़, सुम्मज़, दाल अलिफ ज़बर दा, सुम्मज़दा, दाल वाव पेश दू, सुम्मज़दादू, काफ़ा पेश कुफ, रा लाम दो ज़बर रल, कुफ़रल, लाम नून ज़बर लन, कुफ़रलन, ता काफ पेश तुक, बा ज़बर बा, तुक़बा, लाम ज़बर ला, तुक़बला, ता वाव ज़बर तौ, बा ज़बर बा, तौबा, ता पेश तु, तौबतु, हा मीम पेश हम, तौबतुहुम, वाव ज़बर वा, हमज़ा पेश उ, व उ, लाम खड़ी ज़बर मद ला,
وأولا همزة زير إي كاف زبركة وأولئك ها پیش هو ميم ضاد پیش مض هم ضاد ألف مد لام زبر ضال هم الضال لام و پیش لو نون زبرنا هم الضالون إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون همزة نون زير إن نون لام زبرنا لام زبرلا إن الله ذال يا زير ذي نون زبرنا إن الذين كاف زبركا فا زبر فا كفا راو بيشرو كفروا واو زبر و ميم ألف زبر ما وما تاو بيشتو وماتوا واو زبر و ها ميم بيشهم وهم كافا بيشكف فا ألف زبر فا كفا را دو بيشرن كفار فا زبر فا لام يا زبر لين فلين يا قاف بيش يق فلن يق با زبر با فلن يقبل لام زبر لا فلن يقبل ميم نون زير من همزة زبر حا زبر حا أحا دال زير دي أحادي ها ميم زير هم أحاديهم ميم لام زير مل أحاديهم مل همزة لام پیش أول أحاديهم مل أول همزة را زبر أر أحاديهم مل الأرض ضاد زير ضي أحاديهم ملء الأرض ذال زبر ذا ها زبر ها ذا با واو دو زبر بو ذهبوا واو زبر و ذهبوا لام زبر لا واو فا زير ويف لا ويف تال زبر تا زبر تا لا ويف تا دال کڑی زبر دا ذهبا ولا ويف تدا با زير بي ها کڑی زير هي به همزة پیش او لام کڑی زبر مد لا أولى همزة زير إي أولئي كاف زبر كا أولئك لام زبر لا ها ميم پیش هم لهم عين زبر ع ذال لي زبر ذا عذا با دو پیش بن عذاب همزة زبر لام يا ذيلي ألي ميم واو دو پیش مو واو زبر و أليم و ميم ألف زبر ما أليم وما لام زبر لا ها ميم پیش هم لهم ميم نون زير من لهم من نون کڑی زبر نا لهم منا صاد زير صي لهم من ناصي را يا زير ري نون زبر نا لهم من ناصرين إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين صدق الله العظيم। सामीन इकराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होगा। वाखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।